कराची के इलाके कुरंगी में केमिकल फैक्ट्री में आग भड़क उठी, 14 अफराद झुलस कर जाम बहक। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बरतानवी इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ ने मुलाकात की है, जिसमें अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद की सूरत-ए-हाल पर गौर किया गया। पाकिस्तान ने वाशिंगटन की दरखास्त पर तालिबान को मुज़ाकरात की मेज पर लाने में मदद की। अफगानिस्तान में मौजूदा सूरत-ए-हाल का जिम्मेदार ठहराना बिल्कुल गलत है। मुशीर कौम सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ का वाशिंगटन पोस्ट को इंटरव्यू। जजेस, अफसरान और सिविल सर्वेंट्स को प्लॉट्स के अलॉटमेंट केस में अदालत का बड़ा इकदाम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मामले को गैर कानूनी करार दे दिया। पाकिस्तान को गुआंतानामो बे ना बनाए, लापता अफराद का मामला संजीदा है, रियासत को ठोस इकदाम उठाने होंगे, सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। कोरोना के वार जारी, चौथी लहर मरीज 95 जाने ले गई, 4016 नए मरीज अस्पताल दाखिल। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं भारतीय खारजा पॉलिसी खसियानी बिली खंबा नोची के मुतरादिफ है। समझा जा रहा था हमें अफगानिस्तान में कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा, ताहम पाकिस्तान की पॉलिसियां कामयाब रहीं। अफगानिस्तान से इनखला, गैर मुल्कियों की आमद। इस्लामाबाद के तमाम होटल 21 रोज के लिए बंद कर दिए गए। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात जानते हैं एक ब्रेक के बाद। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। बोले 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 दिल बोले शमा। कोई डिश आई लव यू कहे, कोई मिस यू का सिग्नल बने। शमा की हो महफिल, रौनक ने पीछे बिल। बोलने की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। कभी मम्मी का है दुला, बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। तकरार भी यही प्यार भी, तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी। तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी। रोज शमा की हो महफिल, ट्वाइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा वनस्पति। बोले दिल की बोली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं सोबान कुरैशी और मैं हूं नासिर अब्बास। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। कराची के इलाके मेहरान कुरंगी में केमिकल फैक्ट्री में मामूल के मुताबिक काम जारी था कि अचानक आग भड़क उठी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक 15 से 20 मजदूर फैक्ट्री के अंदर काम कर रहे थे। फायर ब्रिगेड के अमले ने शदीद कोशिशों के बाद आग पर काबू पा लिया। धुआं भरने से एहलकारों को मुश्किलात का सामना रहा। आग को तीसरे दर्जे का करार दिया जा रहा था। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक फैक्ट्री से 14 लाशें निकाल ली गई जो तमाम झुलसी हुई थी। मरने वालों में 2 सगे भाई भी शामिल हैं। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान फलाही इदारे का रजाकार भी जख्मी हो गया। लाशों और जख्मियों को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, ताहम आग लगने की वजूहात का इल्म ना हो सका। इब्तदाई अंदाजे के मुताबिक केमिकल के आग पकड़ने से खौफनाक हादसा पेश आया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बरतानिया की सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस के चीफ रिचर्ड मोर ने मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी और पेशा वराना उमूर
دونوں ممالک کے درمیان انٹیلیجنس، دفاعی تعاون، مجموعی علاقائی سلامتی کی صورتحال سمیت افغانستان سے امریکی انخلاء کے بعد کی صورتحال پر غور کیا گیا۔ اس موقع پر آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پرامن، مستحکم اور خوشحال افغانستان کے لیے پاکستان مدد کر رہا ہے۔ پاکستان ہر وہ مدد کرنے کے لیے تیار ہے جو افغانستان میں علاقائی امن اور خوشحالی کے لیے اہم ہے۔ رچرڈ مور نے علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ مشیر قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف نے کہا ہے کہ پاکستان کو افغانستان میں موجودہ صورتحال کا ذمہ دار ٹھہرانا بالکل غلط ہے۔ ڈاکٹر معید یوسف نے واشنگٹن پوسٹ کو انٹرویو میں دو ٹوک انداز میں پاکستان کا موقف پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو افغانستان میں موجودہ صورتحال کا ذمہ دار ٹھہرانا بالکل غلط ہے۔ ہم نے امریکی جنگ میں ساتھ مل کر کام کیا، مگر اس کے بعد پاکستان پر منفی رد عمل آیا۔ 9/11 کے بعد ہزاروں پاکستانی فوجی اپنے ہی ملک میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ معید یوسف نے کہا کہ کیا پاکستان نے افغان نیشنل آرمی سے کہا تھا کہ وہ لڑائی نہ کرے؟ پاکستان نے واشنگٹن کی درخواست پر طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں مدد کی، اب نتائج کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے، جو کہ بالکل نامناسب ہے۔ معید یوسف نے کہا کہ افغانستان میں امن کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ اگر 90 کی دہائی کی غلطیوں کو دہرایا گیا تو نتیجہ بھی وہی نکلے گا۔ خطے میں امن کسی ایک کی کاوشوں سے ممکن نہیں۔ گریڈ 22 کے افسران، ججز اور سول سرونٹس کو قرآن اندازی کے ذریعے پلاٹوں کی الاٹمنٹ کیس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک اور بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے گریڈ 22 کے افسران، ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹ کی الاٹمنٹ غیر قانونی قرار دے دی۔ ریاض حنیف راہی ایڈوکیٹ کی درخواست پر محفوظ فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے سنایا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹس الاٹمنٹ کے حوالے سے کوئی قانون موجود نہیں۔ حکومت اگر ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹ دینا چاہتی ہے تو پہلے قانون سازی کرے۔ واضح رہے کہ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی F14 F15 کی مختلف کیٹیگریز کے 4700 پلاٹس کی قراردادی کی گئی تھی، جس میں چیف جسٹس گلزار احمد، سابق چیف جسٹس آف پاکستان انور ظہیر جمالی اور اعجاز افضل خان سمیت معروف ججز اور بیوروکریسی سے تعلق رکھنے والی شخصیات کے بھی پلاٹ شامل تھے۔ سپریم کورٹ نے لاپتہ افراد سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس میں کہا کہ 5 سال سے ایک شخص لاپتہ ہے اور ریاست کچھ نہیں کر سکی۔ لاپتہ افراد کا معاملہ سنجیدہ ہے، ریاست کو ٹھوس اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ سپریم کورٹ میں اسلام آباد کے رہائشی عمران خان کی گمشدگی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی، جس میں عدالت نے لاپتہ عمران خان کی والدہ کو مالی امداد دینے سے متعلق جواب طلب کر لیا۔ اس موقع پر قائم مقام چیف جسٹس نے کہا کہ ہائی کورٹ نے انسانی ہمدردی کے تحت لاپتہ شخص کی والدہ کی امداد کا حکم دیا، جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ کوئی ایسا قانون نہیں جس کے تحت اس طرح کے لاپتہ افراد کے اہل خانہ کو امداد دی جائے۔ تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے 1,20,000 روپے ماہانہ لاپتہ شخص کی والدہ کو دینے کا حکم دیا۔ قائم مقام چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس میں کہا کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب، ریاست کے لیے ایک 75 سالہ عورت کی امداد کرنا کتنا مشکل ہے۔ حکومت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام بدل کر احساس پروگرام کر دیا ہے۔ احساس پروگرام کے تحت ہی بوڑھی عورت کی مدد کر دیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے مزید کہا، یہ ہمارا پیارا ملک ہے، اسے گوانتانامو بے نہ بنائیں۔ 5 سال سے ایک شخص لاپتہ ہے اور ریاست کچھ نہیں کر سکی۔ لاپتہ افراد کا معاملہ سنجیدہ ہے، ریاست کو ٹھوس اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ کورونا وائرس سے مزید 95 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد اموات کی تعداد 25,415 ہو گئی۔ پاکستان میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 11,44,341 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4,016 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ شیخ رشید نے کہا ہے کہ سمجھا جا رہا تھا ہمیں افغانستان میں قربانی کا بکرا بنایا جائے گا۔ پاکستان کی پالیسیاں کامیاب ہیں، بھارتی خارجہ پالیسی ایسے ہی ہے جیسے کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ جو بائیڈن نے کابل دھماکے کا 4 دن پہلے بتا دیا تھا، بھارت نے خصوصی طور پر مجھے نشانہ بنایا ہوا ہے۔ تمام غیر ملکیوں کو 21 دن کا ٹرانزٹ ویزا دیا جا رہا ہے۔ 1480 افراد کو طورخم سے انٹری دی ہے۔ افغانستان سے آنے والوں کے لیے اسلام آباد کا نیا اور پرانا ایئرپورٹ مختص کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ جب شہباز شریف بولتے ہیں تو مریم اور نواز شریف خاموش ہو جاتے ہیں، جب نواز شریف اور مریم بولتے ہیں تو یہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ میری اور شہباز شریف کی پارٹی دل سے ایک ہی ہے۔
PDM में 2 जमातें हैं, तीसरा कोई वोट नहीं, इमरान खान से अगला इलेक्शन भी नहीं हारेंगे। अफगानिस्तान से हज़ारों गैर मुल्कियों की आज से पाकिस्तान आमद शुरू हो गई। इस्लामाबाद के तमाम होटल 21 रोज़ के लिए बंद होंगे। ज़िले इंतज़ामिया ने कंट्रोल संभाल लिया। रावलपिंडी के बेशतर होटल का कंट्रोल भी इंतज़ामिया के पास है। इस्लामाबाद की ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक अफगानिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला में तेज़ी के बाइस आज से बहुत ज़्यादा तादाद में गैर मुल्की पाकिस्तान पहुँचना शुरू हो जाएंगे, जिनके क़याम का बंदोबस्त हंगामी बुनियादों पर किया जा रहा है। इस सिलसिले में वफाकी दारुल हुकूमत के तमाम और रावलपिंडी के बेशतर होटल 21 रोज़ के लिए आम अफराद के लिए बंद करने का फैसला किया गया है। तमाम बंद होटल्स के रूम ज़िले इंतज़ामिया के कब्जे में होंगे। 2000 से ज़ायद अफराद कराची में भी ट्रांजिट क़याम करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट। अल्लाह निगहबान। मचा दे धूम। किसी के दिल में घर करना बहुत मुश्किल होता है, और किसी के दिल में आप उसी वक्त घर कर सकते हैं जब आप अपने अमल से वो दिल जीत लें। और दिल आप तब जीत सकते हैं जब जीत का जज्बा हो। इसी जज्बे से सरशार हमने लगाया एक छोटा सा पौधा जो आज एक तनावर दरख्त बन चुका है, और इसकी घनेरी छांव में आपको मिल रहा है ममता की आगोश जैसा सुकून। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तनावर दरख्त जिसे आपकी पजीराई ने सेंचा। गुलिस्तान प्रॉपर्टी मार्केटिंग अपनी घनी छांव को फैलाते हुए एक और शाख के जेर साया आपको दे रहा है सोनी धरती हाउसिंग स्कीम, वो भी मुकम्मल रिहायशी सहूलियात के साथ। आपके दिल की धरती पर हमारा घर, और सोनी धरती पर आपका घर। राबिते के लिए 0300 777 200 03000 222 402